ब्रेक से वापस आ गए हैं तो आए और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। आपका नाम? साइमा। हुमैरा। हया। पूरब। कौन सी क्लास? नर्सरी। जी। क्या करती हैं आप? मैं हाउसवाइफ हूँ। मैं स्टाफ। ओके जी। क्या रिलेशन है सबका? ये मेरी बेटी है और ये इनकी बेटी है। ओके ठीक है। अब बाल तो बड़े अच्छे बनाए, किसने बनाए? मामा। नहीं? ओके चले जी। आज मॉल में कैसे आना हुआ? हम बच्चों को आउटिंग के लिए लेके आए थे। कुछ खाने पीने या मूवी के लिए? नहीं नहीं, जस्ट जॉयलैंड और खाने पीने। गुड। मुझे बताएं वो कौन सा बरियाजम है जहाँ पे सबसे ज़्यादा चावल खाए जाते हैं? सबसे ज़्यादा चावल खाए जाते हैं आले पाकिस्तान में ज़्यादा खाए जाते हैं चावल। कराची। क्या शेयर करेंगे? मैं आपके साथ बाल लंबे करने की। अच्छा, सबसे पहले आपने प्याज का पानी लेना है और उसका पानी निकाल के और आपने उसके अंदर एलोवेरा और कोकोनट ऑयल ऐड करना है और फिर बालों पे लगाएं, 10-15 मिनट के लिए रखें, उसके बाद वॉश करें। मैं रेसिपी शेयर करूँगी नरगसी कोफ्ते के लिए। सबसे पहले हम चिकन लेंगे, उसका बनाएंगे चिकन या बीफ या कोई भी मटन का ना कीमा ले लें, उसमें सारे मसाले ऐड करके और आप ना उसको अच्छी तरह मिक्स करें, फिर एग बॉईल करें, उसके ऊपर कीमा लगा के और आप ना उसको फ्राई कर लें, बाद में अच्छा सा मसाला बना के उसको पकाएं, ग्रेवी बनाएं और खूब मज़े से खाएं। थैंक यू सो मच। वेरी नाइस सर। आप Coming out at my direction, I think for that I'm such a blessing. Yeah, turn out a situation in a heaven. Yeah, whoa, whoa, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me want to sever out the moon slowly, slowly. If you can hello my love, I put it on. Katiana will I put it on Idian in Abel of Idian was over here. Baby take a sauce of a lesson. Wow. Very nice. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder where to hide. Up the wall, what to hide. Like diamond in the sky. Aap dono sisters hain? ये मेरी भाभी है। ओके। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गए। थैंक यू जी। बड़ा मज़ा जी, एक मिनट जी, बड़ा मज़ा आया, बहुत प्यारी फैमिली थी, बहुत नाइस थी, बच्चों में जो है वो कॉन्फिडेंस था और बच्ची के जो बाल थे वो बड़े अच्छे बने हुए थे। तो कोशिश किया करें जब भी आप लोग बाहर घूमने निकलें तो अपने बच्चों को बहुत अच्छा रेडी किया करें, क्योंकि जितने वो अच्छे लगेंगे इतना वो ज़्यादा जो है वो बेटर, मेरे ख्याल से वो बेटर फील करेंगे। सो किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? इरा। कौसर। क्या करती हैं? हाउसवाइफ। हाउसवाइफ। क्या रिश्ता आप दोनों का? ये मेरी सास है। मैं। ओके। खूब बनती है? माशाल्लाह। वेरी नाइस। चले जी, अपनी बहू की एक अच्छी आदत बताएं। अच्छी आदत ये है कि मेरी बात मान लेती है। आप इनकी एक अच्छी आदत बताएं। इनकी अच्छी आदत ये है, ये बहुत ज़्यादा ख्याल करती हैं, केयरिंग है, लविंग है। ओके चले जी, सवाल करते हैं। ठीक है, मुझे बताएं वो कौन सा मुल्क है जहाँ पे म्यूज़ियम की चीज़ों को, जो म्यूज़ियम में चीज़ें रखी है, चूहों से बचाने के लिए बिलियों को मंगवाया जाता है किराए पर स्पेशली? आई थिंक जापान, चाइना। क्या शेयर? मिस्र। क्या शेयर? पोल्ट्री। अगर कुछ बनना है तो अपने आप को भूल जा के दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। ये इलाम इकबाल की पोएट्री थी। वेरी नाइस। और आप? मैं भी शायद उस पोएट्री सुना दूंगी। इलाही आबरू रखना बड़ा नाजुक ज़माना है, दिलों में कुफ्र रखते हैं बज़ाहिर दोस्ताना है। ज़बरदस्त जी। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट। थैंक यू जी। बहुत प्यारी जो है वो फैमिली थी और बिल्कुल वो दोनों जो हैं वो एक सास थी तो दूसरी उनकी बहू थी।
یہ ریلیشن جو ہے وہ تھوڑا سا سینسیٹیو ہوتا ہے تو مجھے اچھا لگتا ہے. وہ بہو اور وہ ساس مدر ان لا اور وہ ڈاٹر ان لا جو آپس میں خوب جو ہے وہ نائس طریقے سے رہ رہی ہوتی ہیں اور ایک دوسرے کی جو ہے وہ چیزوں کو اپریشیٹ کرتی ہیں, تو گھر اسی طرح جو ہیں وہ چلتے ہیں. یہ تو مذاق کی بات ہے جو تو تو میں میں جو لوگ فن کرتے ہیں یا ڈرامہ سیریلز میں دکھاتے ہیں, وہ ایک فن ہوتا ہے, اس کو مذاق کی حد تک ہی رہ دینا رکھے رہنا چاہیے. ریئل میں جو ہے وہ ایسی چیزوں کو نہیں ہونا چاہیے, صرف پیار اور محبتیں ہونی چاہیے. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ علی حسن. علی حسن, کیا کرتے ہو؟ میں بی ایس انگلش آنرس کر رہا ہوں. اچھا, انگلش پسند تھی؟ جی. کیسے نمبر آ رہے ہیں؟ نمبر اچھے آ رہے ہیں. اچھے آ رہے ہیں, پکی بات ہے؟ پکی بات ہے. کتنے آ رہے ہیں؟ 3.5. ویسے انگلش کیسی ہے؟ انگلش ٹھیک ہے. چلو سوال کرتے ہیں. مجھے بتاؤ وہ کون سا ملک ہے جو سب سے زیادہ ساکس بناتا ہے؟ یونائٹڈ اسٹیٹس. چائنا. کیا سنانا ہے؟ سانگ. لفظ کتنے تیرے پیروں سے لپٹے ہوں گے, تو نے جب آخری خط میرا جلایا ہوگا, تو نے جب پھول کتابوں سے نکالے ہوں گے, دینے والا بھی تمہیں یاد تو آیا ہوگا. تیری آنکھوں کے دریا کا اترنا بھی ضروری تھا, محبت بھی ضروری تھی, بچھڑنا بھی ضروری تھا. بتاؤ یاد ہے تم کو وہ دل تم نے چرایا تھا, چرائی چیز کو تم نے خدا کا گھر بنایا تھا. وہ جب کہتے تھے تسبیح پہ تم میرا نام جپتے ہو, محبت کی نمازوں کو قضا کرنے سے ڈرتے ہو, مگر اب یاد آتا ہے وہ باتیں تھی محض باتیں, نہیں باتوں ہی باتوں میں بچھڑنا بھی ضروری تھا, محبت بھی ضروری تھی, بچھڑنا بھی ضروری تھا. جی مزہ آیا, ہم نے ان سے بات کی, انہوں نے ہمیں جو ہے وہ ایک انتہائی دھگی سانگ جو ہے وہ سنایا, اور لڑکے کی آواز جو ہے وہ بہت باریک تھی, لڑکیوں جیسی اس کی آواز تھی, محبت میں ضروری اس طرح کی تھوڑی آواز تھی. مگر مجھے اچھا کیا لگا, میں بتاتی ہوں مجھے اچھا کیا لگا. مجھے اس کا کانفیڈنس اچھا لگا کہ اس نے ہی واز ناٹ ان گڈ لائک ہی واز ناٹ دیٹ مچ پروفیشنل, اور اس کی کوئی وائس بھی کوئی بہت زیادہ اچھی نہیں تھی, مگر ہی واز ویری کانفیڈنٹ, اور اس نے بہت اچھے طریقے سے اپنا جو ہے وہ پورا گانا مکمل کیا. تو سم ٹائم کانفیڈنٹ کاؤنٹس. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ فرقان احمد. سکندر میں. کیا کرتے ہیں؟ اسٹڈی کرتے ہیں. اسٹڈی ان کے کلاس فیلو. اوکے, کیا پڑھ رہے ہیں؟ انگلش لٹریچر. اب میں انگلش کر رہا ہوں. اوکے جی, کہاں سے کر رہے ہیں؟ یونیورسٹی آف ایجوکیشن. چلے جی, مجھے بتائیں آج مال میں کیسے آنا ہوا؟ مووی دیکھنے آئے ہیں. کون سی مووی؟ ہندوستان کا. اوئے ہوئے, سنا ہے کہ اچھی نہیں ہے, بور ہے, دیکھ لی ہے؟ ابھی دیکھنی ہے. دیکھنی ہوگی. ریویو پڑھے تھے آنے سے پہلے؟ ہاں پڑھے تھے, اچھے تو نہیں ہے پر عامر خان ہے. چلو لیٹس سی کیا ہوتا ہے. اوکے مجھے بتائیں سب سے زیادہ چاول کس کانٹیننٹ میں کھائے جاتے ہیں؟ ایشیا میں. آئی تھنک ایشیا. کلیپنگ کریں بھائی. کیا شیئر کرنا ہے آپ لوگوں نے؟ میں اپنی پوئٹری شیئر کروں گا. خود لکھی ہے آپ نے؟ ہاں جی. میں سوال ہوں کوئی بہت الجھا ہوا, جانے فلسفے کا مذہب کا یا ادب کا, میرے خدا مجھے میری حقیقت بتا دے. میں کوئی سوال ہوں
मुझे एक जवाब बना दे, तेरा बंदा और सिर्फ तेरा बंदा। वेरी नाइस। और आपने? नथिंग मैम। ये लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट। थैंक यू। जी बहुत अच्छी जो है वो उसने पोइट्री सुनाई जो बेसिकली उसने जो है वो खुद लिखी थी। वेरी नाइस। ये भी जो है एक बहुत अच्छा टैलेंट है अगर आप लिख सकते हैं, क्योंकि लिखने में वजन बहुत देखना पड़ता है। शेर व शायरी इज नॉट दैट मच ईजी, तो ये एक बहुत अच्छा टैलेंट है। तो ज़रूर अपने टैलेंट को जो है वो आप इस तरह लिखा करें और आके मुझे भी मुझे लाजमी सुनाया करें। आई रियली लव इट। और जो जैसे उन्होंने बताया मूवी का, तो जी ये जो मूवी का जिन्होंने इन्होंने जिक्र किया, तो इसके जो रिव्यूज़ हैं मैंने पढ़े थे बहुत ही फजूल गए हैं। लोगों ने बताया है कि ये मूवी बहुत बोर है, जबकि आमिर खान और कैटरीना कैफ, अमिताभ बच्चन बहुत बड़ी बड़ी जो है वो इन्होंने कास्ट ली है, और इन लोगों की मूवी जो है वो आमतौर पर इतनी बुरी नहीं जाती। मगर और इंडिया की इसके ऊपर जो है 300 करोड़ का जो है वो बजट आया है इस मूवी के ऊपर, और अभी तक रिव्यू में कहा जा रहा है मूवी जो है इतनी अच्छी नहीं है। खैर देखते हैं क्या होता है, पैसे उनकी जहाँ तक बात है तो मूवी पूरी कर लेगी, क्योंकि इंडिया की मार्केट बहुत बड़ी है। मगर पसंद कितनी की जाती है ये तो आप लोग ही डिसाइड करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? एहतिशाम। क्या करते हो? मैं स्टडी करता हूँ। क्या पढ़ रहे हो? मैं बीए सियासत, बीए में। मैं क्या पढ़ रहे हो? बीए इंग्लिश में। इंग्लिश? ओके। सिंपल बीए कर रहे हो? जी। ओके चलो जी। आज मॉल कैसे आना हुआ? माल शॉपिंग करने के लिए आए थे। ओके मुझे बताओ अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो क्या पता है? 80 नंबर पूरे से पूरा करने को नहीं बोला इसकी, ये पता ना हम खेलते थे बचपन में। आप जी खेलते? इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? अक्कड़ बम्बे नाम ये इंग्लिश में इसका यही पता भी है, खेल के दौरान इस्तेमाल। इस खेल को इंग्लिश में भी बोलते थे, याद करो। इनी मैम इंग्लिश में तो हमने नहीं ज्यादा उर्दू। ओके जी क्या सुनाएंगे? सवाल चेंज कर दे। कोई बात नहीं, क्या सुनाओगे? मैं नाच सुनाऊंगा। मैं आपके सामने देख। ठीक है मैं सुना दूं? बिस्मिल्लाहिर्रहमान। अल्लाह को अपना बना लो, अल्लाह को दिल में बसा लो, अब सब रिश्तों को तोड़ो, अल्लाह से रिश्ता जोड़ो। अल्लाह से गफलत कैसी, अल्लाह से दूरी कैसी, अब सब रिश्तों को तोड़ो, अल्लाह से रिश्ता जोड़ो। ठीक है मैं। वेरी नाइस। जज़ाकअल्लाह। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए। वेलकम। जी इन्होंने जो है वो बहुत प्यारी जो है वो नाच सुनाई। बिल्कुल मैं बार बार कहूँगी कि अल्लाह से जो है वो रिश्ता जोड़ो। और जी आज जो है वो बड़ा मज़ा आ रहा है मॉल में, क्योंकि आज जो है बहुत सारा यंग टैलेंट जो है वो आज मॉल में आया हुआ है। अक्सर जो होता है मोस्टली इस टाइम जो टाइम होता है वो फैमिलीज़ का होता है, फैमिलीज़ भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन आज जो है वो यंग टैलेंट जो है वो मुझे बहुत नज़र आ रहा है, जिससे मैं उम्मीद कर सकती हूँ कि आज का जो प्रोग्राम है वो मज़ीद फनफुल होने वाला है। तो आएँ और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? अशफाक अमार। क्या करते हो? हम प्राइवेट जॉब। यहाँ पर कैसे आना हो? बस ऐसे घूमने फिरने आए। खाना खाने या मूवी देखने? नहीं मूवी देखनी थी अभी जो है। जी वाला शो जो है दया, वो जो हिंदुस्तानी वो जो लगी है। ओके हिंदुस्तान। चलो जी मुझे बताओ 007 किस कंट्री का डायलिंग कोड है? 007 जेम्स बॉन्ड का है बेसिकली। इसको जेम्स बॉन्ड को दिया गया था मैन ऑफ किलिंग का डायलिंग कोड है एक कंट्री का, उस कंट्री का नाम बताना है आपने। 007 गूगल कर लें? नहीं सॉन्ग सुन लेते। कोशिश तो करें ना आप, बच्चे को भी ट्राई तो करें। USA 001 कनाडा करीब ही है कनाडा के इर्द गिर्द, तो उसमें ही आ जाएंगे ना आगे देखें कनाडा के करीब। नीदरलैंड। चलें क्या सुनाएंगे? सॉन्ग सुनाएंगे ये मेरे दोस्त के लिए है। ठीक है शफाक के लिए। हाँ इनको मैं जो है डेडिकेट कर रहा हूँ। भीगा भीगा सा ये दिसंबर है, भीगी भीगी सी तन्हाई है, इन किताबों में
جی نہیں لگتا ہم کو سجنی کی یاد آئی ہے بھیگا بھیگا سا یہ دسمبر ہے شام کی کالی آنکھیں جب پلکوں کو چھپکاتی ہیں کسی پیڑ کے نیچے کچھ یادیں گنگناتی ہیں کچھ پیار کے آدھے نغمے آدھی پیار کی کہانی ایک شہر کا راجا اور ایک گاؤں کی رانی دونوں بڑے پریمی تھے بن میں آیا کرتے تھے ان کے پیار کے میٹھے نغمے پنچھی گایا کرتے تھے اب نہ پریمی ہے نہ وہ یادیں ہیں اب تو یادیں ہی اپنی کمائی ہیں بھیگا بھیگا سا یہ دسمبر تھینک یو لاہور ٹی وی تھینک یو ویری نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گے جی ہم نے جو ہے وہ ایک گانا سنا یہ گانا جو ہے بھیگا بھیگا سا دسمبر ہے یہ ابرار الحق کا جو گانا ہے اور یہ گانا جو ہے اب تو اس کو کئی سال گزر چکے ہیں مگر اسٹل جب بھی دسمبر آتا ہے تو لوگوں کو جو ہے یہ گانا یاد آ جاتا ہے کیونکہ موسٹلی دسمبر میں جو ہے وہ لوگ اس طرح کے سیڈ سیڈ سانگ سنتے ہیں تو یہ گانا ابھی تک کافی فیمس ہے اور ابرار الحق نے جتنا جو ہے وہ اچھے گانے گائے ہیں یا جتنے گانے ان کے مشہور ہوئے ہیں مجھے نہیں لگتا پاکستان میں اتنے گانے کسی سنگر کے مشہور ہوئے ہیں اسٹل آج بھی کوئی شادی ہوتی ہے تو بھنگڑے کے لیے نچے پنجابن یا مجاجن جو بھی تھا وہی گانا جو لگتا ہے اور کنہیں کنہیں جانے بلو دے گھر یہ تو جی بڑا فیمس سانگ تھا کہ کنہیں کنہیں جانے بلو دے گھر تو آئی تھنک ابرار الحق نے جو ایک ٹون سیٹ کر دی تھی وہ ابھی تک کوئی نہیں بیٹ کر پا رہا کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم مائی نیم از عائشہ عائشہ زیا اوکے السلام علیکم آپ کا نام کون سی کلاس میں ہوں فائیو میں اور آپ میں او لیول او لیول سسٹرز ہو جی اوکے مجھے بتاؤ کہ چاول سب سے زیادہ کس کانٹیننٹ میں کھائے جاتے ہیں بنگلہ دیش پاکستان شیئر کرو فرائڈ چکن کی ریسیپی شیئر کروں گی ون کے جی چکن لے لیں آپ اس کے اندر ٹو ٹیبل اسپون سرکہ ٹو لیمنس کی اس کو اسکویز کر لیں اور کنور فرائڈ چکن کا مسالہ مل جائے گا کسی بھی سپر اسٹور سے وہ آپ ٹو ٹیبل اسپون ایڈ کر لیں پھر اس کو 20 یا 30 منٹس کے لیے میرینیٹ کرنے کے لیے رکھ دیں پھر آپ اس کو فرائی کریں ڈیپ فرائی کریں اور پھر فرائی کے ساتھ فرائز کے ساتھ سرو کریں بہت ٹیسٹی ہوتے ہیں ویری نائس مایو کے ساتھ اور ڈرنک کے ساتھ برگر کے ساتھ سرو کریں بہت ٹیسٹی ہوتا ہے بنائیں کب جی جی ویری نائس یہ کیا سنانا ہے ویری نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے سو مچ تھینک یو جی دونوں بہت ہی جو ہیں وہ کیوٹ سی بہنیں تھیں اور جو ہے بڑا مزہ آیا اور ابھی میں یہ انٹرویو کر رہی تھی تو میں دیکھ رہی تھی پیچھے سے سیکنڈ جو ان کی فلور ہے وہاں پہ ایک بچہ تھا جو بجری اٹھا اٹھا کے نیچے زمین پر پھینک رہا تھا اور اس کے پیرنٹس جو ہیں اس کو دیکھ رہے ہیں اور اس کو اٹینشن دے رہے ہیں کہ یہ بڑا کوئی پتہ نہیں چنگا کام کر رہا ہے تو پلیز ایسے نہ کیا کریں اپنے بچوں کو روکا کریں ایسی چیزوں سے اس طرح آپ ان کو کر رہے ہیں صرف کیوں مجھے نہیں پتا گھر میں اچھا اور وہ لوگ جو گھر میں بچوں کو جی وہ سانس بھی نہیں لینے دیتے اور باہر جا کے کہتے ہیں بیٹا شروع ہو دوائی ڈالنے کے لیے تو ایسے نہ کیا کریں بچوں کو پیار سے آرام سے سمجھایا کریں کہ بیٹا جیسے آپ گھر میں ڈسپلن رکھتے ہو باہر اس سے بھی زیادہ رکھو تاکہ لوگ آپ کو اچھے ورڈز میں یاد کریں جی ناظرین ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا سو لیٹس ہیو اے بریک